डॉक्टर साहब, आपसे सवाल ये है कि आप एक जिम्मेदार डॉक्टर हैं। कराची में फलाही अस्पतालों की भी सूरत हाल देख रहे हैं, निजी अस्पतालों की भी सूरत हाल देख रहे हैं, सरकारी अस्पतालों की भी सूरत हाल देख रहे हैं, उसमें मरीजों की सूरत हाल और उनको दस्तियाब सहूलतें जो हैं। अच्छा, कोरोना के हवाले से सबसे ज़्यादा दस्तियाब सहूलत का जिसका जिक्र होता है वो होता है वेंटिलेटर का। तो आप क्या समझते हैं कि कराची में कोरोना के मरीज इस वक्त किस हाल में हैं, इन तीनों सेक्टर्स में, फलाही सेक्टर्स में भी, प्राइवेट सेक्टर में भी और गवर्नमेंट सेक्टर में भी, कि क्या हमारे पास इनसे लड़ने का पूरा सामान मौजूद है और मरीज किस पोजीशन में है इस वक्त? अच्छा शकील भाई, इसमें पहली चीज़ जो समझने की है कि जब कोरोना शुरू हुआ है तो जो लॉकडाउन की बात हुई थी वो सिर्फ इसलिए हुई थी कि हम डिज़ीज़ प्रोसेस को स्लो प्रोग्रेशन देना चाह रहे थे। यानी ऐसा ना हो कि कई हज़ार मरीज़ इकट्ठे कुछ दिनों में हॉस्पिटल्स का रुख कर लें और हेल्थ फैसिलिटीज़ जो पिछले 72-74 सालों में वैसे ही हमारी बहुत वीक हैं और फीबल हैं, कम हैं आबादी के लिहाज से, वो ओवरशूट हो जाएं और वहाँ से पेशेंट्स को सहूलियात ना मिल सकें। लॉकडाउन ने अपना इब्तदाई तौर पे काम किया, लेकिन उसके बाद जैसे हम देख रहे हैं कि अब तो वो हालत आ गई है कि अवाम की मुबैना गफलत से डॉक्टर हलाक, अब तो ये सूरत हाल आ गई है क्योंकि अवाम ने SOPs फॉलो नहीं किए। अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट्स ने, जो हमारी कोई भी गवर्नमेंट हो, अनफॉर्चुनेटली जो लॉकडाउन पीरियड था उसको मिस किया। वुहान में जिस वक्त लॉकडाउन किया है चाइना ने, तो वहाँ पे करोड़ की आबादी तकरीबन थी, वहाँ पे उन्होंने उसके SOPs पहले तय किए। यानी पहले उन्होंने लॉकडाउन का अनाउंस किया और ये तय किया कि हम ये 10 काम इन 2 महीने में, 1.5 महीने में करेंगे। कैपेसिटी बिल्डिंग करेंगे, टेक्निकल स्टाफ लेके आएंगे। उन्होंने 2000 बेड का एक आर्जी हॉस्पिटल कुछ हफ्तों के अंदर खड़ा कर दिया। ऐसी कोई एक्टिविटी हमारे मुल्क में नज़र नहीं आई। अच्छा, इसके बायस जो वेंटिलेटर्स की तादाद है, देखें इसमें सिर्फ 5 से 6% मरीज़ों को कोरोना के हस्पताल में एडमिशन चाहिए और उनमें से भी 1/3 के करीब लोगों को वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन हमारी आबादी क्योंकि माशाल्लाह इतनी बड़ी है, ख़ास तौर पर कराची, अगर बड़े शहरों को लें तो बड़ी आबादी है, वेंटिलेटर्स की कुल तादाद इस वक्त भी जो अवेलेबल है बहुत इंसफिशेंट है। फिर वेंटिलेटर का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि कोई सारी बीमारियां कहीं घर बैठ गई। मिसाल के तौर पे स्ट्रोक या फालिज का पेशेंट आया, उसको भी वेंटिलेटर की, हार्ट अटैक हुआ उसको भी ज़रूरत हो सकती है, कैंसर के पेशेंट को हो सकती है। तो तमाम वेंटिलेटर जितने अवेलेबल हैं वो सारे कोविड डेडिकेटेड वेंटिलेटर नहीं हैं। लिहाजा ये बात समझने की है कि जब भी कोई ऑफिशियल कोट कर रहा है वेंटिलेटर की तादाद, तो वो कुल वेंटिलेटर की तादाद है, वो कोविड डेडिकेटेड वेंटिलेटर की तादाद नहीं है। अगर मैं ये दावा करता हूँ कि आज फलाने सूबे के अंदर 1500 वेंटिलेटर हैं तो ये कुल तादाद है। अच्छा, अब प्राइवेट हॉस्पिटल के आने से कुछ थोड़ा सा मसला तो बेहतर हुआ है, लेकिन वो भी अब पूरी तरह भर चुके हैं। थोड़ी देर पहले, आधे घंटे पहले, मैं नॉर्थ नाजिबाबाद के एक बहुत ही बड़े निजी अस्पताल से आ रहा हूँ मीटिंग करके, और वहाँ पे जो कोविड वार्ड के इंचार्ज हैं वो हमारे दोस्त हैं, उनसे बात हो रही थी। 46 बेड अवेलेबल हैं और तमाम के तमाम पूरे हैं। लिहाजा एक हो गया बेड की अवेलेबिलिटी का मसला, दूसरा जो केसेस मुस्तकिल आए चले जा रहे हैं। कोविड के अंदर ऐसा नहीं होता कि पेशेंट आपके पास आएगा तो वो अगले दिन डिस्चार्ज हो जाएगा, बल्कि आम तौर पर जो एवरेज स्टे इस वक्त आ रहा है वो 3 से 15 दिन का स्टे आ रहा है। वो पेशेंट जो ज़िंदा बच रहे हैं, जिनका इंतकाल हो गया, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उसका तो हम कोई टाइम पीरियड नहीं, लेकिन जो एवरेज टाइम है वो 3 से 15 दिन वेंटिलेटर का टाइम। जो भी मरीज आएगा और वेंटिलेटर पे जाएगा वो 3 से 15 दिन तो उसको एवरेज वेंटिलेटर को इस्तेमाल करना है। तो अब आप अंदाज़ा कीजिए कि इस वक्त मिसाल के तौर पर कराची में 70 के बजाय मैं दुगनी तादाद भी कर लूँ, 150 वेंटिलेटर भी हैं, तो 2.5 करोड़ के शहर, 2.25 करोड़ के शहर के लिए ये वेंटिलेटर इंतहाई इंसफिशेंट हैं, प्रोवाइडेड कि कौम ने खुला चैलेंज कोरोना को दिया हुआ है कि ठीक है जी, हम भी बाहर निकलें, तुम भी हमला करो, देखते हैं कौन जीतता है। इस सूरत हाल के अंदर मेरी ये बहुत ही मुदबाना गुजारिश होगी कि जंगी बुनियादों पर जल्द से जल्द बड़े कोविड वार्ड्स बनाए जाएं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स को मज़ीद एनकरेज किया जाए कि वो अपनी इस्तेदाद बढ़ाएं। गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स जो कि ऐसे सेटअप्स भी हैं कराची के अंदर कि जो पेरिफेरी में हैं और वो हॉस्पिटल बिल्ड यानी पर्पस बिल्ड बिल्डिंग्स थी, उनको इस्तेमाल किया जाए। क्वारंटाइन मराकज़ जो हैं, मिसाल के तौर पे एक बड़ा मरकज़ बनाया है कराची के अंदर,
وہ صرف ان پیشنٹس کو لے رہا ہے جن کو کسی بھی قسم کی آکسیجن سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے. یعنی ایک طرح کا وہ حسن اسکوائر پہ جو سینٹر ہے بہت اچھی فیسلٹی ہے, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, لیکن 1000 بیڈ کی فیسلٹی کسی بھی سیریس پیشنٹ کو لینے پہ تیار نہیں ہے. مطلب وہ صرف وہاں پر آئسولیشن وارڈ ہے, وہ سمجھ لیجئے آئسولیشن وارڈ ہے. وہ آکسیجن دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے؟ یہ تو آپ کی استعداد کی بات ہے, آپ اس کی کیپیبلٹی, آپ وہاں پہ آئی سی یو بھی بنا سکتے تھے, لیکن گورنمنٹ نے جو اسٹیبلش کیا ہے اس کو ایز این آئسولیشن وارڈ کے طور پہ کیا ہے. بہت سارے ہاسپٹلس سے, جہاں میں خود بھی کام کرتا ہوں ایک فلاحی ادارے کے اندر, جب بھی پیشنٹ ریفر ہوتا ہے تو اگر وہ 2 لیٹرز آکسیجن کی مقدار پر بھی اگر بھیجیں تو وہ اس کو ریسیو نہیں کرتے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ایسا پیشنٹ بھیج دیجئے جس کو کوارنٹائن کرنا ہے, آئسولیٹ کرنا ہے, تو وہ ہم کر سکتے ہیں. تو اس لحاظ سے اس وقت شدید ضرورت ہے کہ جلد سے جلد ایٹ لیسٹ 200 سے 300 وینٹیلیٹرز کا اضافہ کیا جائے. وہ وینٹیلیٹرز جو ڈیڈیکیٹڈ ٹو کووڈ ہوں. وینٹیلیٹر ڈزنٹ مین کہ اتنے سارے مریض ہیں, اتنی بڑی آبادی کے اندر وینٹیلیٹر کی ضرورت پڑ سکتی ہے کسی کو بھی. اس وقت 2 سے 3 دن میں عید کے بعد کئی مریض, آپ کو یقین نہیں آئے گا, میں پرسنلی جانتا ہوں جو روڈ پہ جن کا انتقال ہوا ہے. ہم تو صرف ڈاکٹر فرقان کو جانتے ہیں جن بیچاروں کو وینٹیلیٹر نہیں ملا تھا, حالانکہ اس وقت وینٹیلیٹر تھے, وہ کوارڈینیٹ نہیں ہو سکا انفارچونیٹلی. اس وقت لوگ روڈوں پہ پیسے لیے گھوم رہے ہیں اور اس وقت بیڈ اویلیبل نہیں ہے, آئی سی یو بیڈ جس کو ہم کہتے ہیں کریٹیکل بیڈ اویلیبل نہیں ہے. تو یہ صورت حال ہے, اور اللہ تعالیٰ سے بس دعا کی جا سکتی ہے صورت کے اندر کہ اللہ تعالیٰ. اس کا آپ وہی تجویز کرتے ہیں کہ وینٹیلیٹر میں اضافہ کیا جائے. جی ہاں. اچھا شکیل صاحب, اس میں وینٹیلیٹر میں اضافہ صرف ایک مسئلہ نہیں ہے, اس کو چلائے گا کون؟ یہ جو 3 مہینے ہم نے وقت ضائع کیا, یہ کیوں کیا؟ ہم نے کتنے ٹیکنیشنز کو آن لائن کورسز کروائے. پوری دنیا میں آن لائن کورسز فری میں اویلیبل تھے, WHO نے شروع کیا تھا. ہمارے پرائیویٹ ہاسپٹلس کے اندر سے کچھ بڑے ہاسپٹلس نے آفر کی تھی کہ آپ اپنے ٹیکنیشنز کو ٹرین کروا لیں. اس وقت بھی موقع ہے. دیکھیں یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا 2 سال اس کے لیے چاہیے. 1 مہینہ 15 دن ایک اچھا اسٹاف جو آپ کا ہوتا ہے, جو جس نے BS کیا ہوا ہے, BSc کیا ہوا ہے, پڑھنا لکھنا جانتا ہے, اس کو میڈیکل کی نو ہاؤ ہے, نرسنگ اسٹاف جو پہلے سے کام کرتا ہوا آ رہا ہے, آئی سی یو کا اسٹاف ہے, اس کو آپ اپ گریڈ کر سکتے ہیں. اس کو اپ گریڈ کریں, اس کو امیجیٹ ٹریننگ دلوائیے, اس کو چھٹیاں دیں, اس کو پے کرے, گورنمنٹ اس کو پے کرے, بلکہ کہ بھائی ٹھیک ہے یہ ایڈیشنل تم پہ ذمہ داری جا رہی ہے اور تمہاری اسکل بڑھے گی, اس کو بھی فائدہ ہوگا, اس کو دنیاوی فائدہ بھی ہوگا, اخروی فائدہ تو اپنی جگہ ہے, لیکن اس کو دنیاوی فائدہ بھی انسینٹو ملنا چاہیے. وہ اسٹاف بڑا امپورٹنٹ ہے, لہٰذا بیڈ خالی امپورٹنٹ نہیں ہے, اس کے ساتھ اس کا ٹیکنیکل اسٹاف ضروری ہے. اور اس سے بڑھ کر ایک اور بات کہ جس طریقے سے ایک ٹیکنیشین کسی, جیسے سٹی اسکین ہوتا ہے, سٹی اسکین ایک ٹیکنیشین سٹی اسکین کی مشین کو چلاتا ہے اور ایک سٹی اسکین باہر آتا ہے یا MRI باہر آتا ہے, پڑھتا میں ہوں, میں ریڈیولوجسٹ ہوں, اس کی ریڈ آؤٹ میں نے کرنا ہوتا ہے. بالکل اسی طریقے سے وینٹیلیٹر چلائے گا تو ٹیکنیشین, لیکن اس کے پیرامیٹرز کو فکس کرنا یہ فزیشین کا کام ہے. کتنے فزیشنز آپ کے ٹرینڈ ہیں, پراپرلی ٹرینڈ ہیں وینٹیلیٹرز کو چلانے کے لیے, یہ ایک دوسرا بڑا مرحلہ ہے. اب اگر وہ ٹرینڈ نہیں ہے تو ڈاکٹرز میں عام طور پر اتنی استطاعت ہوتی ہے سیکھنے کی, اتنی ان کے اندر کیپیبلٹی ہوتی ہے کہ وہ کچھ ہفتوں کے اندر یہ اپنی صلاحیت بڑھا سکتے ہیں. آن لائن کورسز ہیں بے شمار ذرائع ہیں, لیکن یہ جو ہم نے 2, 2.5, 3 مہینے کا وقت ضائع کیا, چائنا نے یہ وقت بالکل ضائع نہیں کیا تھا. انہوں نے شہر کا شہر دھو دیا تھا. آپ کے شہر کو دیکھ لیجئے, آپ کسی بھی شہر کو دیکھ لیجئے, یہ بہترین موقع تھا شہر کی صفائی کا. آپ جنرل ہائیجین جو ہے وہ بھی تو بیماری کو سلو ڈاؤن کرے گی, وہ بھی نہیں کر پائے ہم. نہ ہم نے صفائی کی, نہ پرسنل لوگوں نے احتیاط کی, نہ ماسک پہنے, نہ سوشل ڈسٹینسنگ کی. لہٰذا اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے, اور اللہ نہ کرے کہ یہ آؤٹ آف کنٹرول ہو, لیکن جو ٹریجیکٹری جا رہی ہے وہ اٹس ویری فاسٹ اینڈ اٹس اسٹیپر اینڈ اٹس گوئنگ اپورڈ.